तहरीक लब्बैक पर पाबंदी के लिए महकमा दाखिला पंजाब ने मुरासला विफाक को भिजवा दिया। वज़ीर इत्तलात पंजाब अज़मा बुखारी ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, मजहब के नाम पर अपनी सोच मुसल्लत करना नाकाबिल कबूल है। गज़ा के नाम पर एहतजाज की कॉल दी गई जिसका कोई जवाज़ नहीं था। पुरतशद्दुद एहतजाज करने वाले मुल्क और कौम के हमदर्द नहीं। एहतजाज के नाम पर सड़कें और रास्ते बंद करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। ताजरों ने आज की हड़ताल को भी अक्सर मुस्तरद कर दिया। किसी को मुल्क बंद करने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। TLP की मुल्क में इंतशार फैलाने की साजिश पूरी तरह नाकाम। मुल्क भर में कारोबार ज़िंदगी मामूल के मुताबिक जारी। सड़कों पर ट्रैफिक का पहिया भी रवा दवा। मजहबी जमातों, सिविल सोसाइटियों और ताजिर बरादरी ने हड़ताल की कॉल मुस्तरद कर दी। TLP की पुरतशद्दुद कार्रवाइयों की शदीद अल्फाज में मजम्मत। ताजिर रहनुमाओं ने कहा कि गजा में अमन कायम हो चुका। एहतजाज के लिए वक्त और मकाम का चुनाव इंतहाई नामुनासिब है। उलमाए कराम और सिविल सोसाइटी ने जलाओ घेराव और एहतजाजी सियासत को अवाम और मुल्क दुश्मन अमल करार दे दिया। अफगान तालिबान की जारहियत के खिलाफ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास। सियासी और अस्करी क़यादत शरीक। 3 सूबों के वज़राए आला की शिरकत। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी की जगह चीफ सेक्रेटरी की शिरकत। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर और वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान भी मौजूद। इजलास में अफगान मुहाजिरीन की वतन वापसी के 1 पॉइंट एजेंडे पर गौर। कौमी और दाखिली सलामती से मुतल्लिक उमूर और अफगानिस्तान के सूरत हाल का भी जायज़ा लिया जा रहा है। अहम फैसले किए जाने का इम्कान है। सिंध हुकूमत का काश्तकारों के लिए बेनज़ीर हाड़ी कार्ड प्रोग्राम के तहत 55 अरब रुपए खर्च करने का फैसला। सीनियर वजीर शर्जील इनाम मेमन के मुताबिक 4 लाख किसान इब्तदाई तौर पर प्रोग्राम में शामिल होंगे। 22,60,000 एकड़ ज़मीन के लिए माली मुआवनत दी जाएगी। रवा माह के आखिर तक मजीद 50,000 हारी कार्ड सिंध बैंक के जरिए जारी किए जाएंगे। सीनियर सूबाई वजीर के मुताबिक बायोमेट्रिक तस्दीक और डिजिटल निज़ाम से मुकम्मल शफाफियत यकीनी बनाई जाएगी। 1 से 25 एकड़ ज़मीन रखने वाले किसानों को तरजीह दी जा रही है, जिन्हें गंदम की काश्त के लिए DAP और यूरिया खाद फराहम की जा रही है। हुकूमत सिंध का मकसद किसानों को माली इमदाद नहीं बल्कि खुद कफील बनाना है, ताकि मुल्क में खुशहाली और गंदम में खुद किफालत हासिल की जा सके। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी की बानी से मुलाकात के लिए इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को भी खत लिख दिया। बानी PTI से फौरी मुलाकात कराने की इस्तदा। दूसरी जानिब सलमान अकरम राजा ने काबीना की तश्कील से मुतालिक बानी का पैगाम पार्टी को पहुंचा दिया। बैरिस्टर सैफ और मुजम्मिल असलम नई काबीना का हिस्सा नहीं होंगे। बानी ने काबीना बनाने के लिए अरकान असम्बली और मुशीरों से मुशावरत की हिदायत की है। पार्लिमानी पार्टी की अक्सरियत काबीना में नए चेहरे लाने के हक में है। इस हालात में पाकिस्तान को ऐसा करना चाहिए कि उनको अच्छी तरह से सबक सिखाए। तो कुम मुल्क हम दे पाकिस्तान खुद मुख्तारी और सलमियत नक्सोन रसई न पाक फौज तंदान मन जो अभी करवई पकोर दा लगा तो कुम न मनाते शुरू करी दा टोला वो मुशाना बशाना वो सर विलोरियो मेरा फौज का खैराज तहसीन पेश कई जगह अफगानिस्तान लग जाता पाकिस्तान में हमले करी वो पाकिस्तान का अखला दफा कर अफगानिस्तान के क्या हमला वो फौज पाकिस्तान दफा उकला। पाकिस्तान के खिलाफ अफगान तालिबान की बिला इश्तिहाल जारहियत पर खैबर पख्तूनख्वा के शहरी सरापा एहतजाज। पाक फौज की भरपूर जवाबी कार्रवाई पर यकजहती का इजहार। शहरियों ने कहा कि पाक फौज ने अफगानियों को बेहतरीन सबक सिखाया। पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के सहूलतकार इंडिया को भी मुंह तोड़ जवाब दिया। अफगानिस्तान पहले फितनाल ख्वारिश और फितनाल हिंदुस्तान के नेटवर्क खत्म करे, फिर बात होगी। अफगान तालिबान के हमलों के खिलाफ भरपूर जवाब पर पाक फौज को खिराज तहसीन पेश करते हैं। वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी से जमीयत उलमाए पाकिस्तान के सेक्रेटरी जनरल अल्लामा शाह उवैस नूरानी की मुलाकात। मजहबी हमआहंगी, रवादारी और कौमी इत्तेहाद पर तफसीली तबादला ख्याल। इत्तेफाक किया किसी बेगुनाह के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी, किसी भी मदरसे को बंद नहीं किया जाएगा। मोहसिन नकवी ने कहा, रियासत के खिलाफ हथियार उठाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अल्लामा शाह उवैस नूरानी ने कहा कि पायदार अमन, रवादारी और भाईचारे के फ़रोग़ के लिए हर मुमकिन ताउन करेंगे।
بھارت کی خود مختار خارجہ پالیسی کا دعویٰ بے نقاب۔ امریکی دباؤ اور بھاری ٹیرف کے بعد بھارت نے روس سے تیل کی خریداری 50% کم کر دی۔ وائٹ ہاؤس حکام نے بھارت کی جانب سے روسی تیل کی خریداری میں کمی کی تصدیق کی ہے۔ کہا مذاکرات کے نتیجے میں بھارتی ریفائنریز نے روس سے تیل کی درآمدات میں پہلے ہی 50% کمی کر دی ہے۔ بھارتی ریفائنریز نے روسی تیل پر انحصار کم کرنے کی تیاری بھی شروع کر دی ہے۔ صدر ٹرمپ نے گزشتہ روز کہا تھا کہ بھارتی وزیر اعظم مودی نے انہیں روس سے تیل نہ خریدنے کی یقین دہانی کرائی ہے۔ روس سے تیل کی خریداری بند کرنے پر راہل گاندھی نے وزیر اعظم مودی کو آڑے ہاتھوں لے لیا۔ کہا مودی ٹرمپ سے ڈرتے ہیں، اسی لیے روسی تیل نہ خریدنے کا فیصلہ کیا۔ بار بار کی بے عزتی کے باوجود مودی نے مبارکباد کے پیغامات بھیجے۔ غزہ کانفرنس میں اپنی شرکت گول کر گئے۔ مودی پاک بھارت جنگ بندی پر صدر ٹرمپ کے دعووں کی تردید بھی نہ کر سکے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کی بانی سے ملاقات کے لیے اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست دائر۔ چیف جسٹس آف پاکستان کو بھی خط لکھ دیا۔ بانی پی ٹی آئی سے فوری ملاقات کرانے کی استدعا کی گئی۔ دوسری جانب سلمان اکرم راشا نے کابینہ کی تشکیل سے متعلق بانی کا پیغام پارٹی کو پہنچا دیا۔ بیرسٹر سیف اور مزمل اسلم نئی کابینہ کا حصہ نہیں ہوں گے۔ بانی نے کابینہ بنانے کے لیے ارکان اسمبلی اور مشیروں سے مشاورت کی ہدایت کی ہے۔ پارلیمانی پارٹی کی اکثریت کابینہ میں نئے چہرے لانے کے حق میں ہے۔ 26 نومبر احتجاج کیس میں عدم حاضری پر علیمہ خانم کے وارنٹ گرفتاری جاری۔ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی عدالت نے ضامن کو بھی نوٹس بھجوا دیے۔ پروسیکیوٹر کا کہنا تھا علیمہ خانم جان بوجھ کر ٹرائل میں رکاوٹ اور قانونی عمل میں رخنہ ڈال رہی ہیں۔ عدالت نے مزید سماعت 20 اکتوبر تک ملتوی کر دی۔ پاکستان کی معیشت میں مثبت رجحانات دیکھے جا رہے ہیں۔ معاشی نظم و نسق بہتر، مالیاتی اور بیرونی استحکام آیا ہے۔ وفاقی وزیر خزانہ محمد اورنگزیب کا جے پی مورگن انویسٹمنٹ سیمینار سے خطاب۔ شرکاء کو آئی ایم ایف کے ساتھ سٹاف لیول معاہدے، مالیاتی مانیٹری اور بیرونی شعبوں میں حالیہ پیش رفت سے آگاہ کیا۔ وفاقی وزیر خزانہ کی جاپان بینک برائے بین الاقوامی تعاون کے گورنر سے ملاقات۔ جاپان بینک کا ریکوڈک منصوبے کے لیے قرض دہندگان کے گروپ میں شمولیت کا اعلان۔ وزیر خزانہ کے چین کے نائب وزیر خزانہ سے بھی ملاقات۔ نیو ڈیولپمنٹ بینک میں رکنیت کے لیے چین سے حمایت کی درخواست کی گئی۔ امریکی کانگریس کے رکن اور فائنینشیل سروسز کمیٹی کے چیئرمین فرنچ ہل سے ملاقات میں اقتصادی اور مالیاتی تعاون مزید مضبوط بنانے پر بات چیت۔ وزیر خزانہ بنگلہ دیش کے چیف ایڈوائزر کے خصوصی نمائندے لطفی وائی صدیقی سے بھی ملے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے کابینہ میں شامل ہونے والے نئے وزراء کی ملاقات۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کا وزیر قانون رانا محمد اقبال، وزیر محنت و انسانی وسائل خواجہ محمد منشا اللہ بٹ کی کابینہ میں شمولیت کا خیر مقدم۔ کہا شہریوں کے جان و مال کی حفاظت ہماری اولین ترجیح ہے۔ مریم نواز کی فیکٹری ورکرز اور مزدوروں کی رجسٹریشن میں شفافیت کی ہدایت۔ وزیر محنت کو مقرر کردہ اجرت کی ادائیگی یقینی بنانے کی ہدایت۔ صوبائی وزراء نے اظہار اعتماد پر نون لیگی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔